बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टाला न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ मोहम्मद हसीब खान। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। मंडी लगी है जमीन खरीदने के लिए, चोरी का पैसा, क्योंकि ये कोई हलाल का पैसा तो नहीं है। ये या तो सिंध गवर्नमेंट का पैसा है, उसका मतलब अवाम का पैसा है। सिंध गवर्नमेंट का तो पैसा का मतलब अवाम का पैसा है, और वो भी चोरी का पैसा, क्योंकि इलीगल है कि आप उस पैसे को इस्तेमाल करें पॉलिटिशियंस के जमीन खरीदने के लिए। तहरीके अदम एतमाद से अपोजिशन बेनकाब हो गई है। मुल्क में पैसे की सियासत सामने आ गई। वजीर आजम इमरान खान का दावा, कहा जमीन खरीदने के लिए चोरी के पैसे से मंडी लगी हुई है, किसी को शर्म नहीं। क्या इसको जमहूरियत कहते हैं? कि अगर स्पीकर नेशनल असेंबली मंडे तक दुआ करके फातिहा पढ़ के अदम एतमाद का मोशन पेश नहीं कर, तो फिर मेरा तजवीज मेरा पार्टी को, ऑपोजिशन जमातों को ये होगा कि हम उस हॉल से नहीं उठेंगे और हम देखते हैं कि आपका OIC कॉन्फ्रेंस कैसे होता है। मैं स्पीकर को वार्निंग देता हूं कि आप स्पीकर बन के अपना रोल अदा करें, वरना तारीख में आपका नाम बहुत ही बुरे अल्फाज में लिखा जाएगा और आपकी फिर जो इज्जत जो है वो खुदा न खास्ता खाक में मिल जाएगी। अभी भी वक्त है स्पीकर साहब कि आप होश के नाखून लें और इमरान खान का आलाकार न बने। कभी खुद अपने मेंबरान से कहता है कि आपकी मर्जी है जहां वोट देना चाहें, लेकिन आज जब उसके अपने ही अरकान उनके खिलाफ वोट जाने की तरफ जा रहे हैं तो उनको गालियां दे रहा है। अपोजिशन की स्पीकर कौमी असम्बली को वार्निंग। बिलावल भुट्टो की पीर तक कौमी असम्बली इजलास ना बुलाने पर धरने की धमकी। इमरान खान के आलाकार ना बने, सबको वोट के हक की इजाजत होनी चाहिए। शहबाज शरीफ ने स्पीकर कौमी असम्बली को होश के नाखून लेने का मशवरा दे दिया। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं मंजिल आ गई है, नाअहल हुक्मरान अपने अंजाम को पहुंचेंगे। तहरीक इंसाफ का मुनहरिफ अरकान के खिलाफ एक्शन। 14 अरकान कौमी असम्बली को शोकॉज नोटिस जारी। अरकान को 26 मार्च तक पार्टी चेयरमैन इमरान खान के सामने पेश होने की हिदायत। अदम एतमाद से अदालत का कोई ताल्लुक नहीं, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने वाजे कर दिया। कहा अदम एतमाद का अमल आईन और कानून के मुताबिक होना चाहिए। अदम एतमाद में अदालत की कोई दिलचस्पी नहीं। सुप्रीम कोर्ट सियासी अमल में मुदाखलत नहीं करेगी। केस की समाअत में रिमार्क्स। सिंध हाउस पर धावा बोलने वाले PTI के गिरफ्तार 13 कारकुन रिहा। असिस्टेंट कमिश्नर अनिल सईद ने जमानत दी और आज सुबह उन्हें रिहा कर दिया गया। मुलजिमों ने सिंध हाउस के सामने एहतजाज किया, धावा बोलकर गेट तोड़ दिया और अंदर दाखिल हो गए। सिंध हाउस जमीर फरोशी का मरकज, हमला नाकाबिले बर्दाश्त, ऐसा नहीं करना चाहिए था। फवाद चौधरी PTI के कारकुनों पर बरस पड़े। कहा पीपल्स पार्टी और नून लीग लोटो को कहीं और शिफ्ट कर लें, मुनहरिफ अरकान के खिलाफ नफरत बढ़ेगी। नूर आलम, राजा रियाज के मुतालबात का नहीं पता, अगर मुतालबात पूरे नहीं हुए तो पहले इस्तीफा देना चाहिए। जलसे जुलूस मुलतवी करें, कुछ हुआ तो सिर्फ पछतावा होगा। चौधरी शुजात हुसैन की हुकूमत और ऑपोजिशन से अपील। कहा अरकान असम्बली की कोई खरीदो फरोख्त नहीं हो रही, वोट डालना हो तो 10 करोड़ का मजमा भी नहीं रोक सकता। बात अब वजीर आजम के इस्तीफे से आगे बढ़ गई। रहनुमा MQM पाकिस्तान आमिर खान बोले अब चीजें पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर आ गई हैं। आज की तारीख तक हुकूमत के साथ हैं, MQM को कोई जल्दी नहीं है, आखिरी वक्त तक देखेंगे,
फैसला वही करेंगे जिसमें आवाम की बेहतरी है। मुनहरिफ रुकन कौमी असम्बली नूर आलम खान को जान से मारने की धमकियां, जो बेनजीर भुट्टो और बशीर बलोर के साथ हुआ वही तुम्हारे साथ होगा। नूर आलम खान ने धमकी अमेज मैसेजेस के स्क्रीनशॉट ट्विटर पर शेयर कर दिए। कहा, मुझे कुछ हुआ तो मौजूदा क़यादत जिम्मेदार होगी। मुनहरिफ अरकान की फहरिस्त में एक और नाम शामिल, आमिर गोपांग भी बागी हो गए। कहते हैं, हमारा कोई काम नहीं हुआ, जमीर के मुताबिक फैसला करूंगा। अफजल ढांडला ने भी हुकूमत मुखालिफ बयान दाग दिया। बोले, वोटर्स की मशावरत से ही वोट का इस्तेमाल करूंगा। लॉयरदीर में ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी पर वजीर आजम इमरान खान पर 50,000 रुपए जुर्माना। इलेक्शन कमीशन ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान, वफाकी वुज़रा शाह महमूद कुरैशी, असद उमर और परवेज खटक पर भी जुर्माना कर दिया। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं, इंतशार पैदा करने वाले शर्मिंदा होंगे। तरक्की के सफर में रोड़े अटकाने वालों को कुछ हासिल नहीं होगा। वजीर आजम इमरान खान की क़यादत में हर माफिया का डट कर मुकाबला करते रहेंगे। शिकस्त खोर्दा अनासर की कोई कोशिश कामयाब नहीं होगी। शहबाज गिल कहते हैं, शहबाज शरीफ का आर्मी चीफ के एक्सटेंशन के बारे में बयान उनकी सियासी बौखलाहट को वाज़ेह कर रहा है। फैसला साल के आखिर में होना है, इस इशू को सियासत में इस्तेमाल ना करें। आपने क्या फैसला करना है, उस वक्त तक तो आप जेल में होंगे। बिजली 5 रुपए सस्ती करने की मंजूरी, नेपरा ने फैसला वफाकी हुकूमत को भिजवा दिया। सार्फिन को मार्च से जून तक रिलीफ मिलेगा। हुकूमत 106 अरब रुपए की सब्सिडी देगी। फैसले का इतलाक लाइफलाइन सार्फिन पर नहीं होगा। खुशहाल ममालिक की दौड़ में पाकिस्तान ने भारत को मात दे दी। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट में फिनलैंड 5वें साल भी खुशहाल तरीन मुल्क, डेनमार्क का दूसरा और आइसलैंड का तीसरा नंबर। पाकिस्तान का नंबर 121वां, भारत फहरिस्त में 136वें नंबर पर। कोरोना से 2 मरीज जान की बाजी हार गए। 24 घंटों में 438 नए केसेस रिपोर्ट, 15,21,513 मरीज। सेहतयाब अफराद की तादाद 14,75,473 हो गई। 15,712 जेर इलाज, 503 मरीजों की हालत तशवीशनाक। और चीन और अमरीकी सदूर का वीडियो लिंक राब्ता, सख्त जुमलों का तबादला। जो बाइडेन की चीन को पाबंदियों की धमकी, यूक्रेन मामले से दूर रहने का मशवरा। चीनी सदर ने कहा, सर जंग की ज़हनियत तर्क की जाए। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि वजीर आज़म इमरान खान ने फ्लोर क्रॉसिंग करने वाले अराकीन पर शदीद तनकीद करते हुए कहा है कि जैसे जैसे वोट का दिन करीब आएगा तो ये सारे लोग वापस आएंगे। मंडी लगी हुई जमीन खरीदने के लिए चोरी का पैसा, क्योंकि ये कोई हलाल का पैसा तो नहीं है, ये या तो सिंध गवर्नमेंट का पैसा है, उसका मतलब अवाम का पैसा है। सिंध गवर्नमेंट का तो पैसा का मतलब अवाम का पैसा है, और वो भी चोरी का पैसा, क्योंकि इलीगल है कि आप उस पैसे को इस्तेमाल करें पॉलिटिशियंस के जमीन खरीदने के लिए। और ये ओपन हो रहा है, यानी ये छुप के नहीं हुई। सिंध से इन्होंने मंगवाए अपने, ये भी कभी नहीं हुआ कि पुलिस मंगवाई उसको बचाने के लिए सिंध हाउस को। यानी कौन सी ऐसी चीज हो रही थी जो एक्टिविटी आपको जिसको छुपाना पड़े और बचाना पड़े और रात के अंधेरे में काम करना पड़े, इसमें इलीगल एक्टिविटी है ना। आपको डर किस चीज का है? अगर कोई लोग हमारे से तंग हैं तरीके इंसाफ के और वो जाना चाहते हैं तो उनको ये पुलिस प्रोटेक्शन और छुपा के और फिर बड़े बड़े वो थैलियां पैसे की आ रही हैं, तो ये सारी कौम के सामने हो रहा है। और मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये अल्लाह ने करम किया पाकिस्तान पे कि लोगों को असल में इस टाइप की सियासत की शक्ल देखनी चाहिए कि ये कितना बड़ा इस मुल्क को
اگر ہم پیچھے رہ گئے ہیں تو اس ٹائپ کی پالیٹکس کی وجہ سے پیچھے رہ گئے کہ لوگوں کو خریدنا, پالیٹکس میں آنا, پیسہ خرچ کر کے پالیٹکس میں آ کے ملک کو لوٹنا, پیسہ بنانا, پیسہ باہر بھیج دینا, اور پھر یہ استعمال. دوسری جانب اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے اسپیکر قومی اسمبلی کو ہوش کے ناخن لینے کا مشورہ دے دیا. کہتے ہیں عمران خان کے اعلی کار نہ بنے, سب کو ووٹ کے حق کی اجازت ہونی چاہیے. میں اسپیکر کو وارننگ دیتا ہوں کہ آپ اسپیکر بن کے اپنا رول ادا کریں, ورنہ تاریخ میں آپ کا نام بہت ہی برے الفاظ میں لکھا جائے گا, اور آپ کی پھر جو عزت جو ہے وہ خدا نخواستہ خاک میں مل جائے گی. ابھی بھی وقت ہے اسپیکر صاحب کہ آپ ہوش کے ناخن لیں اور عمران خان کا اعلی کار نہ بنیں. آپ اس جمہوریت کو ڈیریل نہ ہونے دیں, ورنہ تاریخ کبھی آپ کو معاف نہیں کرے گی, یہ عوام آپ کو معاف نہیں کریں گے. میں سمجھتا ہوں کہ آج یہ بتانا مقصود یہ تھا کہ یہ تمام لوگ اپنی آزاد من سے خود اپنے ضمیر کی آواز پر یہ جو کچھ انہوں نے ٹیلی ویژن پر کل اور پرسوں کہا, آج بھی کچھ لوگ میں نے سنا ہے کہ وہ کہنے جا رہے ہیں, تو کسی نے ان کو نہ کہا ہے, نہ روکا ہے, نہ ان کو اجازت دی, وہ خود اپنی مرضی سے سب کچھ کر رہے ہیں. تو جو لوگ ہمیں تانا دے رہے ہیں اپنے گریبان میں جھانکیں, بلوچستان سے لے کر کے پی کے اپنا گلگت اپنا بلتستان اور آزاد کشمیر اور پنجاب میں جنہوں نے بوریوں کے منہ کھولے بلوچستان میں, کس کو اس کا علم نہیں ہے؟ تو اس لیے ہمارا منہ نہ کھلوائیں. اور میں یہ آئی جی اسلام آباد اور کمشنر اسلام آباد اور ڈپٹی کمشنر اسلام آباد اور انتظامیہ کو میں وارننگ دیتا ہوں کہ اگر آپ نے اس آئینی اور قانونی راستے میں رکاوٹ ڈالی اور عمران نیازی کے اگر آپ اعلی کار بنے تو قانون اپنی گرفت میں آپ کو لے گا اور پھر آپ کو کٹہرے میں کھڑا کرے گا اور قانون اپنا راستہ اپنائے گا. پھر ہم سے گلہ مت کرنا. ان الفاظ کے ساتھ میں ایک دفعہ پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اب میں جناب ادھر چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی اسپیکر قومی اسمبلی کو وارننگ, پیر تک قومی اسمبلی اجلاس نہ بلانے پر دھرنے کی دھمکی دے ڈالی. کہا پاکستان کا ہر شہری اور سیاسی جماعتیں عمران کو وارننگ دے رہا ہوں, گھر چلے جائیں. کہ اگر اسپیکر نیشنل اسمبلی منڈے تک دعا کر کے فاتحہ پڑھ کے عدم اعتماد کا موشن پیش نہیں کر تو پھر میرا تجویز میرا پارٹی کو اپوزیشن جماعتوں کو یہ ہوگا کہ ہم اس ہال سے نہیں اٹھیں گے اور ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کا OIC کانفرنس کیسے ہوتا ہے. ہم بڑا ذمہ داری کے ساتھ آج تک چل رہے ہیں. ہمارا پورا کوشش یہ رہا ہے اور قائد حزب اختلاف صاحب نے اپنا جو سیریسنس ہے, جو اسٹیٹمنٹ شپ ہے, جو پاکستان کی جو ملک کی انٹرنیشنل صورتحال ہے, اس سب کچھ کو مد نظر رکھتے ہوئے اپوزیشن کے کافی سیاسی کارڈ پیچھے ہمیں اب استعمال کرنے کے موقع نہیں ہیں. مگر اگر یہ دھمکی ہے کہ وہ نیشنل اسمبلی کا رولز فالو نہیں کرنے جا رہے ہیں, قانون فالو نہیں کرنے جا رہے ہیں, آئین فالو نہیں کرنے جا رہے ہیں, تو میرا موقف جو اپنا جماعت میں بھی اور اپوزیشن پارٹیز کے سامنے ہوگا کہ ہم بھی وہاں اسی فلور پہ بیٹھے رہیں گے جب تک ہمارا حق. مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ منزل آ گئی ہے, نااہل حکمران اپنی انجام کو پہنچیں گے. ہم نے کارکنوں کو گالی نہیں, جرأت, شجاعت, بہادری کی سیاست سکھائی ہے. گالیوں کی سیاست ہم نے نہ قوم کو سکھائی ہے نہ اپنے کارکن کو سکھائی ہے. ہاں, جرأت, شجاعت اور بہادری کی سیاست ہم نے اپنے گھر میں بھی سیکھی ہے, اور ہمیں اپنی ماؤں نے جو دودھ پلایا ہے وہ جرأت اور بہادری کا ہے. اس طرح کے ناجائز لوگوں کے سامنے جھکنے کا درس ہمیں نہیں دیا ہے. کبھی خود اپنے ممبران سے کہتا ہے کہ آپ کی مرضی ہے جہاں ووٹ دینا چاہیں, لیکن آج جب اس کے اپنے ہی اراکین ان کے خلاف ووٹ جانے کی طرف جا رہے ہیں تو ان کو گالیاں دے رہا ہے. جب جہاز اڑا کے آپ ان کو تلاش کرتے رہے اور پھر وہ آپ کے پاس آتے تھے
उस वक्त तो आपने उनको ज़मीर की आवाज़ कहा, आज कभी आप उन लोगों के लिए गधे, कभी खच्चर के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। मेरे ख्याल में ये जितने अल्फाज उसके अपने मुंह से सादर हो रहे हैं, ये सारे अल्फाज उन्हीं पे सादर हो रहे हैं। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 14 मुनहरिफ अरकान को शोकॉज नोटिस जारी कर दिए हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम-ए-एतमाद आने के बाद सियासी पारा हाई है और सियासी जमातों की जानिब से नंबर्स पूरे करने के लिए कोशिशें की जा रही हैं। इसी तनाजुर में हुकूमती जमात ने अपने मुनहरिफ होने वाले अरकान को नोटिस जारी कर दिए हैं। जिन अरकान असम्बली को शोकॉज नोटिस जारी किए गए हैं, इनमें नूर आलम खान, अफजल ढांडला, नवाब शेर वसीर, राजा रियाज, राना कासिम नून, अहमद हुसैन ढेड़, अब्दुल गफूर भट्टो, मखतूम बासित सुल्तान, आमिर तलाल गोपांग, ख्वाजा शिराज, सरदार रियाज मजारी, रमेश कुमार, वजीहा कमर और नुसरत पठान शामिल हैं। शोकॉज नोटिस पर पार्टी के सेक्रेटरी जनरल असद उमर ने दस्तखत किए। नोटिस में मुनहरिफ अरकान से वजाहत तलब की गई है और अरकान को 7 रोज के अंदर मुआफ़ी मांगकर गैर मशरूत पार्टी में वापस आने की मोहलत दी गई है। नोटिस में कहा गया है कि 7 रोज तक जवाब न देने और वापस न आने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। वफाकी वजीर गुलाम सरवर कहते हैं, नवाज शरीफ जाली मेडिकल रिपोर्ट की बुनियाद पर बैरून मुल्क गए। मुशर्रफ दौर में नून लीग ने जलावतनी का ड्रामा रचाया, बाद में गवाह और जामिन आ गए। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वजीर का कहना था, ये इमरान खान से एनआरओ और चाहते थे और वो जो देने नहीं लगे। अब नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ के खिलाफ करप्शन के चार्जेस, पनामा की डिक्लेरेशन, उस वक्त तो तहरीक इंसाफ का तो कोई रोल नहीं था। उस वक्त वो खुद सिटिंग गवर्नमेंट थे, उनका अपना बनाया हुआ चीफ जस्टिस था, उनका अपना लाया हुआ आर्मी चीफ ऑफ स्टाफ था, सब कुछ उनके पास। कौमी असम्बली में अक्सरियत थी, सूबे में अक्सरियत थी, सेनेट में अक्सरियत थी, 2/3 अक्सरियत के साथ। तो उस वक्त फिर अदारों ने सू मोटो एक्शन लिया, JITs बनी। JITs में ये ट्रेल प्रूव नहीं कर सके, उनकी कन्विक्शन हुई, उनकी डिस्क्वालिफिकेशन हुई, कैद बामुशक्कत हुई। और फिर जिस तरीके से जेली मेडिको लीगल लेके इलाज के बहाने बाहर भाग के गए। और इससे पहले भी उनकी पास हिस्ट्री भी देख लें कि जब 99-2000 में मुस्लिम लीग का इक़्तिदार ख़त्म हुआ और कुछ अरसा बाद केसेस विड्रॉ हुए, और जब बैरूनी ममालिक उन्हें भेजा गया या जब वो जाने लगे, तो यक ज़बां हो के हर मुस्लिम लीगी का नैरेटिव एक था, हमारे साथ बड़ी ज्यादती हुई जी, बड़ा जुल्म हुआ जी, हमें ज़बरदस्ती जला वतन कर दिया गया। जबकि वीडियो क्लिप्स मौजूद हैं, खुशी खुशी जा रहे हैं, डॉलरों के और पाउंडों के और रियालों के बक्से बार बार के लेके जा रहे हैं। बात करेंगे हमजा शहबाज की। हमजा शहबाज कहते हैं, ऑपोजिशन आइन और कानून के मुताबिक कठपुतली वज़ीर-ए-आज़म को हटाएगी। अब मुल्क को नाअहली और करप्शन की दलदल में डूबने के हिसाब देना होगा। मॉडल टाउन में इजलास से खिताब में हमजा शहबाज ने कहा, अवाम हुकूमत से तंग आ चुकी है, अब इसे घर जाना होगा। MPAs और MNAs अपने अपने हलके में पार्टी वर्कर्स को मुतहरिक करें। पीपल्स पार्टी के रहनुमा कादिर मंदोखेल कहते हैं, मुल्क में MNA महफूज नहीं तो शहरियों का क्या किया जा सकता है। वज़ीर आज़म और वफाकी वज़रा ने पहले हमें धमकियां दी, कठपुतली और नाहल टोले के खिलाफ FIR दर्ज कराएंगे। सिंध हाउस पर हमला हुआ, हुकूमती देखती रह गई, हुकूमत की ये बेबसी जल्द खत्म हो जाएगी। हुकूमत ने तरीन ग्रुप से फौरी तौर पर इंतहाई कदम न उठाने की दरख्वास्त कर दी। रूठों को बनाने का मिशन लिए वफाकी वजीर परवेज खटक ने तरीन ग्रुप के मरकजी रहनुमा ओन चौधरी से राब्ता किया। टेलीफोनिक राब्ते में ग्रुप अरकान की नाराजगी के मामलात पर बातचीत की गई। तरीन ग्रुप के रहनुमा ओन चौधरी ने राब्ते की तस्दीक की, जिसमें परवेज खटक ने कहा, अहम फैसले रोक लें, हम जल्द अहम पेशरफ्त करेंगे। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने भी ओन चौधरी से राब्ता किया है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि सिंध हाउस पर धावा बोलने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गिरफ्तार 13 कारकुनों को रिहा कर दिया गया। तहरीक इंसाफ के बागी अरकान 12 असम्बली सामने आने के बाद PTI के कारकुन सिंध हाउस के सामने जमा हुए।
لوٹے اٹھائے کارکنوں نے شدید نعرے بازی کی۔ کارکنوں نے سندھ ہاؤس پر دھاوا بولتے ہوئے دروازہ توڑ دیا اور اندر داخل ہو گئے۔ پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے 13 کارکنوں کو گرفتار کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر انیل سعید نے ضمانت دی اور آج صبح انہیں رہا کر دیا گیا۔ فواد چودھری کہتے ہیں پی ٹی آئی کے کارکنوں کو سندھ ہاؤس پر دھاوا نہیں بولنا چاہیے تھا۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ لوٹوں کو کہیں اور شفٹ کر لے۔ فواد چودھری نے ایک انٹرویو میں کہا کہ سندھ ہاؤس اس وقت ضمیر فروشی کا مرکز ہے۔ منحرف اراکین کے خلاف یہ نفرت بڑھائے گی۔ نور عالم راجہ ریاض کے مطالبات کا نہیں پتا، اگر ان کے مطالبات پورے نہیں ہوئے تو پہلے استعفیٰ دینا چاہیے۔ فواد چودھری نے کہا کہ سندھ ہاؤس پر حملے کا جو ہی علم ہوا، اسد عمر نے کارکنوں کو تحمل اور بردباری کا درس دیا، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ عوام کے جذبات سے کھیلنا بند کریں اور عوام کے مینڈیٹ کا احترام کریں۔ چودھری شجاعت حسین نے ارکان قومی اسمبلی کی خرید و فروخت کا حکومتی الزام مسترد کر دیا۔ کہتے ہیں حکومت اور اپوزیشن دونوں اپنے جلسے جلوس ملتوی کر دیں، اگر کوئی مر گیا یا مروا دیا گیا تو سب پچھتائیں گے۔ کاف لیگ کے سربراہ چودھری شجاعت حسین کہتے ہیں یہ عدم اعتماد کی پہلی تحریک ہے جس میں کوئی ووٹ خرید رہا ہے نہ کوئی ووٹ بیچ رہا ہے، یہ محض پروپیگنڈا ہے۔ حکومت تو ہمیشہ جلسے جلوس روکنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ حکومت اور اپوزیشن ایک ہی ایشو پر جلسے کر رہے ہیں۔ چودھری شجاعت حسین نے کہا کہ وفاقی وزیر کہتے ہیں کہ 10 لاکھ کے مجمع سے گزر کر عمران خان کے خلاف ووٹ ڈالنا ہوگا۔ جب کوئی ووٹ ڈالنے کا فیصلہ کر لے تو اسے 10 لاکھ تو کیا 10 کروڑ کا مجمع بھی نہیں روک سکتا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ایم کیو ایم پاکستان کے سینئر رہنما عامر خان کہتے ہیں اب بات وزیراعظم کے استعفے سے آگے بڑھ گئی ہے۔ ایک بیان میں عامر خان نے کہا کہ اب چیزیں پوائنٹ آف نو ریٹرن پر آ گئی ہیں، آج کی تاریخ تک حکومت کے ساتھ ہیں اور ایم کیو ایم کو کوئی جلدی نہیں ہے، آخری وقت تک اس چیز کو دیکھیں گے جس میں عوام کی بہتری ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی نور عالم خان کو جان سے مارنے کی دھمکیاں ملنے لگیں۔ ایم این اے نور عالم خان نے دھمکیوں والے میسیجز کے اسکرین شاٹ ٹویٹر پر شیئر کیے اور کہا کہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں، جو بے نظیر بھٹو اور بشیر بلور کے ساتھ ہوا وہی تمہارے ساتھ ہوگا۔ نور عالم خان نے کہا کہ دھمکی دی جا رہی ہے کہ تمہارے اور تمہارے 3 بیٹوں کے ساتھ یہی کیا جائے گا، مجھے کچھ ہوا تو موجودہ قیادت ذمہ دار ہوگی۔ حکومتی ایم این اے عامر گوپانگ بھی باغی ہو گئے۔ افضل ڈھانڈلا نے بھی حکومت مخالف بیان داغ دیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے منحرف اراکین کی فہرست میں ایک اور نام عامر گوپانگ کا شامل ہو گیا جن کا تعلق مظفر گڑھ سے ہے۔ عامر گوپانگ نے کہا کہ عمران خان نے 4 سال میں ہمارا کوئی کام نہیں کیا، تحریک عدم اعتماد پر ضمیر کے مطابق فیصلہ کروں گا۔ بھکر سے تحریک انصاف کے ایم این اے افضل ڈھانڈلا نے ایک پیغام میں کہا کہ کہیں سے بھی پیسوں کی کوئی آفر نہیں ملی، اپنے ووٹ کا استعمال اپنے علاقے کے ووٹرز، سپورٹرز اور عوام سے مشاورت سے کروں گا، میں کسی لالچ یا دباؤ میں نہیں، اپنے ضمیر کے مطابق ووٹ کا استعمال کروں گا۔ اور آپ کو بتائیں الیکشن کمیشن نے لوئر دیر میں ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر وزیراعظم عمران خان پر 50,000 روپے جرمانہ عائد کر دیا۔ الیکشن کمیشن کے مطابق ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کرنے پر وزیراعظم سمیت گورنر خیبر پختونخوا محمود خان، وفاقی وزراء شاہ محمود قریشی، اسد عمر اور پرویز خٹک پر بھی 50,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر لوئر دیر نے عمران خان سمیت دیگر کو جرمانہ کیا۔ فیصلے کے مطابق وزیراعظم خود یا بذریعہ وکیل طلبی کے باوجود پیش نہیں ہوئے۔ عمران خان 3 روز تک حکم نامے پر الیکشن کمیشن میں اپیل کر سکتے ہیں۔ بات کریں گے وزیر اعلیٰ پنجاب کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں ملک میں انارکی اور انتشار پیدا کرنے والے شرمندہ ہوں گے۔ سردار عثمان بزدار نے ملاقات کرنے والے ارکان پنجاب اسمبلی سے کہا کہ ترقی کے سفر میں روڑے اٹکانے والوں کو کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ وزیراعظم عمران خان کی قیادت میں ہر مافیا کا ڈٹ کر مقابلہ کرتے رہیں گے، شکست خوردہ عناصر کی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہوگی۔ عثمان بزدار نے کہا کہ اپوزیشن کو پہلے کی طرح اس بار بھی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اپوزیشن کی سیاسی عدم استحکام پیدا کرنے کی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہوگی۔ ملک میں انارکی اور انتشار پیدا کرنے والے شرمندہ ہوں گے۔ وزیراعظم عمران خان کی قیادت میں متحد ہیں اور متحد رہیں گے۔ دوسری جانب شہباز گل کہتے ہیں شہباز شریف کا آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے بارے میں بیان ان کی سیاسی بوکھلاہٹ کو واضح کرتا ہے۔
शहबाज शरीफ के बयान के रद्दअमल पर शहबाज गिल ने ट्वीट में कहा कि आर्मी चीफ की तैनाती या एक्सटेंशन के बारे में फैसला साल के आखिर में होना है। इस इशू को सियासत में इस्तेमाल किया जा रहा है। शहबाज गिल ने अपोजिशन लीडर को मुखातिब करते हुए लिखा, आपने क्या फैसला करना है, उस वक्त तक तो आप जेल में होंगे। शहबाज नवाज एक सिक्के के दो रुख हैं। नेपरा ने बिजली 5 रुपए सस्ती करने की मंजूरी दे दी। फैसले का इतलाक लाइफलाइन सार्फिन पर नहीं होगा। हुकूमत की जानिब से ऐलानात के बाद नेपरा ने बिजली 5 रुपए सस्ती करने की मंजूरी दे दी। नेपरा ने वज़ीर आज़म के मराती पैकेज पर अपना फैसला जारी किया है। नेपरा ने अपना फैसला वफाकी हुकूमत को भिजवा दिया। वफाकी हुकूमत इस हवाले से नोटिफिकेशन जारी करेगी। फैसले में कहा गया है कि सार्फिन को मार्च से जून तक बिजली कीमतों में कमी का रिलीफ फराहम किया जाएगा। हुकूमत बिजली सार्फिन को 106 अरब रुपए की सब्सिडी फराहम करेगी। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि मुल्क भर में अशिया ज़रूरिया की कीमतों में रवा हफ्ते इजाफा हुआ और सार्फिन को घी, आटा, प्याज, बीफ और मटन समेत 29 अशिया महंगे दामों खरीदनी पड़ी। तफसीलात इस रिपोर्ट में। इदारा शुमारियत ने महंगाई से मुतल्लिक हफ्तावार रिपोर्ट जारी कर दी, जिसके मुताबिक एक हफ्ते में घी, आटा, प्याज, बीफ और मटन समेत 29 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा हुआ। इदारा शुमारियत की रिपोर्ट में बताया गया है कि एक हफ्ते के दौरान घी 27 रुपये 18 पैसे फी किलो महंगा हो गया और मुल्क में घी की औसत कीमत 461 रुपये 80 पैसे पर पहुंच गई, जबकि प्याज 80 पैसे फी किलो महंगा हुआ। सरसों के तेल की फी किलो कीमत 5 रुपये 56 पैसे बढ़ी, बीफ 1 रुपये 38 पैसे और मटन 12 रुपये 52 पैसे फी किलो महंगा हुआ, जबकि केले 1 रुपये 70 पैसे, अंडे 1 रुपये 91 पैसे फी दर्जन महंगे हुए। रिपोर्ट के मुताबिक आटे का 20 किलो का थैला 3 रुपये 37 पैसे महंगा हो गया। इसके अलावा चाय, चावल, दाल मसूर, दाल मूंग, ताज़ा दूध, दही और साबुन भी महंगा हुआ। इदारा शुमारियत के मुताबिक हालिया हफ्ते 9 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में कमी हुई, जिनमें टमाटर 10 रुपये 22 पैसे फी किलो, लहसुन 7 रुपये 3 पैसे फी किलो, चीनी 43 पैसे फी किलो सस्ती हुई। LPG के घरेलू सिलेंडर की कीमत में 39 रुपये 72 पैसे कमी आई, जबकि दीगर फ्रूट की कीमतों में भी इजाफा देखने में आया। ओआईसी इजलास का ऑफिशियल तराना जारी। ओआईसी का ऑफिशियल तराना जमीलुद्दीन आली ने लिखा है। फवाद चौधरी कहते हैं, तराने का थीम कुरान पाक से लिया गया है। अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो, तराने का थीम है। हम ताबाबद सैयो तगैयुर के बली है, हम ताबाबद सैयो तगैयुर के बली है, हम मुस्तफवी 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 है, हम मुस्तफवी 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 है, मुस्तफवी है। दीन हमारा दीन मुकम्मल, इस्तेमार है बातिल अरसल, खैर है जिद्दो जहद मुसलसल, इंदल्लाह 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 इंदल्लाह। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। हम ताबाबद सैयो तगैयुर के वली है, हम ताबाबद सैयो तगैयुर के वली है। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। ये वहदत फुरकानी, रूह क़ुव्वत मज़हर क़ुव्वत, रूह क़ुव्वत मज़हर क़ुव्वत, मरहमत रहमानी। सबकी जुबान पर सबके दिलों में, सबकी जुबान पर सबके दिलों में एक नारा कुर्बानी।
اور آپ کو بتائیں پاکستان نے بھارت کو مات دے دی۔ جی ہاں، دنیا کے خوشحال ممالک کی فہرست میں پاکستان نے بھارت کو مات دے دی۔ اقوام متحدہ کی جانب سے دنیا کے خوشحال ترین ممالک کی فہرست جاری کر دی گئی۔ فن لینڈ مسلسل 5ویں سال بھی دنیا کا سب سے خوشحال ملک ہے، جبکہ ڈنمارک کا دوسرا اور آئس لینڈ کا تیسرا نمبر ہے۔ فہرست کے مطابق سوئٹزرلینڈ کا چوتھا، نیدرلینڈ کا 5واں نمبر ہے۔ پاکستان نے خوشحالی کے لحاظ سے اپنے پڑوسی ملک بھارت کو ایک بار پھر پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ فہرست کے مطابق پاکستان کا نمبر 121واں ہے، جبکہ بھارت اس فہرست میں 136ویں نمبر پر موجود ہے۔ فہرست میں افغانستان کا آخری نمبر ہے۔ اور اب بات کریں گے کورونا کی۔ کورونا سے 2 مریض جان کی بازی ہار گئے۔ 24 گھنٹوں میں 438 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ NCOC کے مطابق کورونا سے 30,000 اموات ہو چکی، 328 ہیں۔ مریضوں کی تعداد 15,21,000 ہو گئی۔ صحت یاب افراد کی تعداد 14,75,000 ہو گئی ہے۔ زیر علاج مریضوں کی تعداد 15,712 ہے۔ 503 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ ادھر کوئٹہ میں پولیس اسٹیشن پر کمسن بچے پر تشدد کا وزیر اعلیٰ بلوچستان نے نوٹس لے لیا۔ IG پولیس سے رپورٹ طلب کر لی۔ سب انسپیکٹر اور حوالدار کو معطل کر دیا گیا۔ پشتون آباد پولیس اسٹیشن میں سب انسپیکٹر فتح شیر اور حوالدار نصر اللہ نے کمسن بچے کو تشدد کا نشانہ بنایا۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوگی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کہتے ہیں پولیس کو کسی پر تشدد کرنے کا اختیار نہیں۔ ایسے رویے سے عوام اور پولیس کے درمیان فاصلے پیدا ہوتے ہیں۔ عوام کے اعتماد کی بحالی کے لیے پولیس کو اپنے رویے میں بہتری لانا ہوگی۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر IG بلوچستان پولیس نے فوری کارروائی کی ہدایت کر دی۔ اور آپ کو بتائیں امریکی صدر جو بائیڈن نے چین کو خبردار کیا ہے کہ اگر یوکرین میں فوجی کارروائی کے معاملے پر روس کا ساتھ دیا تو اس کے نتائج بھگتنا ہوں گے، جبکہ چینی صدر نے بھی جو بائیڈن کو تائیوان کے معاملے سے دور رہنے کا مشورہ دے دیا۔ امریکی صدر نے اپنے چینی ہم منصب سے ویڈیو لنک پر 2 گھنٹے بات چیت کی۔ جو بائیڈن نے واضح کیا کہ اگر چین نے روس کا ساتھ دیا تو نہ صرف اسے امریکہ بلکہ پوری دنیا کے رد عمل کا سامنا کرنا پڑے گا، جبکہ روس کی طرح چین پر بھی پابندیاں عائد کر سکتے ہیں۔ چین کے صدر نے زور دیا سر جنگ کی ذہنیت ترک کی جائے۔ بلا تفریق پابندیوں سے روس میں عام عوام کو مسائل برداشت کرنا پڑ رہے ہیں۔ اگر یہی صورتحال برقرار رہی تو عالمی معیشت کو ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں ٹیلن نیوز۔